बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम कामरान खान और आप देख रहे हैं MZS यूट्यूब व्लॉग। खुश आमदीद कहता हूँ आप सबको। प्लाट कैसे चुनते हैं? अगर सोसाइटी की बिल्डिंग हो रही है और वो आपको ये कहती है कि आप इतनी पेमेंट करके अपनी मर्जी का प्लाट चुन लें, तो आपने कैसे प्लाट का इंतखाब करना है? और फिर अगर आप प्लॉट खरीद रहे हैं किसी गली मोहल्ले अपने इर्द गिर्द, तो आपने उस प्लाट का इंतखाब में किन चीज़ों का ख्याल रखना है? आपने उस प्लाट के इंतखाब में किन चीज़ों का ख्याल रखना है कि कल वो प्लाट आपको दुगना किराया, दुगना प्रॉफिट और दुगना इन्वेस्टमेंट में इजाफा करे। आज का टॉपिक है। आगे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को व्हाट्सएप के ज़रिए अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज मैं आपको प्लॉट चुनने का तरीका बता रहा हूँ, चाहे वो आप बेल्टिंग में सेलेक्ट करते हैं या फिर वो आप ख़रीद रहे हैं रीसेल वैल्यू वाले प्लाट। क्योंकि मेरा ये ज़ाती तजर्बा है कि जब भी कि जिसमें कोई खामी थी तो उसने कहा कि इसे घर को बना देते हैं, इसे रेंट पे लगा लेंगे। हालांकि ये दुरुस्त तरीका नहीं है। रेंट पे आपकी ऐसी प्रॉपर्टी लगती है जो आउट क्लास होती है। अगर आप 4 करोड़ रुपए का या 5 करोड़ रुपए का घर बना रहे हैं तो याद रखें उस घर में आबाद होने वाला शख्स 15 से 20 करोड़ का मालिक हो सकता है। और अगर आप उस शख्स की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए वो घर तामीर नहीं करेंगे तो उस घर में फिर कोई लोअर मिडिल क्लास का बंदा आएगा, मतलब यानी कि करोड़पति आएगा तो लाखों रुपए रेंट देगा और लोअर मिडिल क्लास का बंदा आएगा तो हज़ारों रुपए रेंट देगा। इन ट्रिक्स को हमने अपनी इन्वेस्टमेंट करने से पहले देखना होता है और सोचना होता है। सबसे पहले अगर आप बिल्डिंग में आप अपना प्लॉट चुन रहे हैं तो आप देखें कि क्या आपका प्लॉट पार्क फेसिंग है, क्या आपका प्लॉट मार्केट के नज़दीक है, क्या आपका प्लॉट स्कूल के नज़दीक है, क्या आपका प्लॉट प्ले ग्राउंड के नज़दीक है, वॉकिंग ट्रैक के नज़दीक है। इन चीज़ों का आपने पहला और बुनियादी ख्याल रखना है। सेकंड, आपने ये देखना है कि आप जो प्लॉट चुन रहे हैं क्या ये प्लॉट कॉर्नर है या फिर नॉन कॉर्नर है। अगर आपको ऑप्शन मिल रहा है कि बिल्डिंग में इतने पैसे दें और ये सहूलियात हासिल करें तो कोशिश करें सबसे पहले कॉर्नर प्लॉट चूज करें, उसके बाद कोशिश करें पार्क फेसिंग। ये पार्क फेसिंग तो इंतहाई लाजमी है। वॉकिंग ट्रैक करीब होना भी इंतहाई लाजमी है। प्ले गार्डन जो बच्चों के खेलने का, उसके बाद पार्क, ये चीज़ों का आप और मार्केट सबसे अहम जुज़ है। देखना है जो सोसाइटी हॉस्पिटल या डिस्पेंसरी दे रही है वो कितनी दूर है। इसी तरह अगर आप शहर में कहीं प्लाट चुन रहे हैं, कभी भी प्रॉपर्टी डीलर की मत माने। ये बात याद रखें, ये पहली और बुनियादी बात है। बहुत सारे लोग मेरी वीडियो के नीचे कमेंट कर रहे हैं कि ये कौन शख्स है जो सच्ची और खुली बातें कर रहा है। देखें, प्रॉपर्टी डीलर हमेशा आपको वो प्लाट मुंतखब करवाएगा जिसमें उसका बड़ा मार्जिन होगा, वो सहूलियात नहीं देखेगा। प्रॉपर्टी डीलर थर्ड क्लास प्लॉट खरीदेगा, ये 25 लाख रुपए का प्लॉट खरीदेगा, ये आपको 45 लाख रुपए का देना चाहेगा। आपने हमेशा अपनी प्रायोरिटी खुद का तयन खुद करना होता है कि इन्वेस्टमेंट के लिए मेरी प्रायोरिटीज क्या होनी चाहिए। फर्ज किया आपने टॉप सिटी में प्लॉट खरीदा, मुमताज सिटी में प्लॉट खरीदा, फर्ज किया आपने गुलबर्ग में भी खरीदा, फर्ज किया आपके पास बैरिया में भी है, फर्ज किया आप DHA में भी खरीदना चाहते हैं, पॉकव्यू सिटी में भी खरीदना चाहते हैं। लेकिन हर जगह आपने आउट क्लास लोकेशन को सिलेक्ट करना है, बिकॉज आप ना सही आपसे कोई बहुत अच्छा बंदा इस घर में रहे, वो इसको संभाले भी और ये आपका घर इतना अच्छा कमर्शियल मकासद के लिए इस्तेमाल हो, यानी कि रेंट के लिए इस्तेमाल हो। अच्छा कहीं मेन पे आपका घर है, पार्क फेसिंग के करीब है, मार्केट के करीब है, किसी प्राइवेट स्कूल को जरूरत है, वो आपका घर ले सकता है। इन चीजों का ख्याल रखें। घर तामीर करते हुए आपने ख्याल रखना है कि कौन से लोग मेरे किराएदार होंगे। घर तामीर करते हुए एक सबसे बड़ी गलती करते हैं
جو آپ دیکھیں گے اسلام آباد کے مختلف گھروں میں آ کے دیکھیں گے، راولپنڈی کے، لاہور کے گھروں میں، کہ باہر سے ایک ہی گیٹ ہے، اندر سے ایک سیڑھیاں اوپر جا رہی ہیں، ایک نیچے آ رہی ہیں۔ یہ اسلام آباد کے اندر بھی یہ خامی ہے۔ سنگل گیٹ کبھی بھی نہ دیں۔ سب سے پہلے تو رینٹ کے لیے جو وزٹ کرتا ہے، سب سے پہلے وہ بندہ یہ کہتا ہے یار میں تو اس جگہ پہ کسی صورت آتا ہی نہیں ہوں، کیونکہ کیا نہیں ہے، سیکیورٹی نہیں ہے۔ سیکریسی ایک الگ چیز ہے، سیکیورٹی سب سے بنیادی چیز ہے۔ نیچے کون رہ رہا ہے مجھے نہیں پتا، اوپر کون ہے نہیں پتا، نیچے والوں کی عورت اکیلی ہے، اوپر مرد اکیلا ہے، حادثہ کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے گھر ڈیزائن جب آپ نے کرنا ہے تو دونوں جو اوپر والا پورشن ہے اس کو الگ راستہ دیں۔ اگر آپ رینٹ پہ لگانا چاہتے ہیں، اس کی تعمیر اس طرح سے ہونی چاہیے کہ ہر پورشن آپ کو الگ سے اور بڑا رینٹ دے۔ اگر آپ کا گراؤنڈ پورشن ہے، اس کا الگ راستہ ہونا چاہیے، گیٹ الگ ہونا چاہیے، میٹر الگ ہونا چاہیے، بجلی پانی گیس کی سہولیات الگ الگ ہونی چاہیے۔ بعض اوقات میں نے دیکھا ہے کہ ایسے گھر رینٹ پہ آ رہے ہوتے ہیں کہ جن کا ایک گیس کا میٹر ہوتا ہے وہ 3 سٹوریز ہوتی ہیں۔ اس گھر کا اگر رینٹ دیکھیں، نارملی آپ کو پورشن اسلام آباد میں 75 سے 80 ہزار روپے کا ملتا ہے، لیکن جہاں ایک گیس کا میٹر لگا ہوا ہے وہاں آپ کو پورشن 40 سے 45 ہزار 50 ہزار میں بھی ملتا ہے۔ جہاں ایک میٹر لگا ہوا ہے اس کا المیہ یہ ہے۔ پھر ایک اور چیز بھی آپ کو بتاؤں، نارملی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بور پہ موٹرز کا مسئلہ ہوتا ہے کہ 3 پورشن ہے، گراؤنڈ، فرسٹ، سیکنڈ۔ اب اس میں یہ ہے کہ 10 دن موٹر ایک چلائے گا، 10 دن دوسرا چلائے گا، 10 دن تیسرا چلائے گا، یہاں بھی مکس اپ بنتا ہے۔ ایسے گھر بھی لوگ رینٹ پہ نہیں لے، ایسی تعمیرات بھی آپ کی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ نے اپنی پراپرٹی کو آؤٹ کلاس کرنا ہے جب، تو سٹارٹ کہاں سے کرنا ہے؟ سٹارٹ فرام دا بلڈنگ۔ آؤٹ کلاس جگہ آپ چوز کر لیں، اس کے بعد اس کی آؤٹ کلاس تعمیرات کر لیں۔ اس کے بعد اگر آپ اس گھر میں نہیں رہتے تو کوئی بات نہیں، وہ گھر آپ کو ریٹرن جو ہوگا وہ بہت بڑا دے گا۔ فرض کیا آپ یہ ساری سہولیات انسٹال کرنے کے بعد تینوں پورشن لگاتے ہیں تو راؤنڈ اباؤٹ 2 سے 2.5 لاکھ روپیہ آپ کو رینٹ آئے گا، 75 ہزار روپے پر پورشن کے حساب سے۔ آپ ذرا دیکھ لیں، نیچے والا تھوڑا مہنگا لگے گا، پھر بھی اگر 2 سے 2.5 لاکھ روپے آپ کا ریٹرن آتا ہے تو اس کے لیے تھوڑی اگر اماؤنٹ انویسٹ کرنی پڑتی ہے، تھوڑی اسٹریٹجی بنانی پڑتی ہے۔ اب اسٹریٹجی بنانے میں ہمارے ہاں یہ ہے کہ ہم ایسے کرتے ہیں کہ گھروں کو اتنا کنجسٹڈ بنا لیتے ہیں کہ رینٹ والے رہیں گے، کیا ہوا؟ 3rd کلاس لکڑی استعمال کرتے ہیں دروازوں کے لیے، رینٹ والے رہیں گے۔ کچن 3rd کلاس بنا ہوا ہوگا، کرائے پہ لوگ رہیں گے۔ یہ مینٹیلٹی جو ہے نا، یہ جاگیردارانہ مینٹیلٹی ہے کہ جو مجھے پیسے دے گا وہ 3rd کلاس میں رہے گا، میں اپر کلاس میں رہوں گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ لوگوں کی پراپرٹی کی ویلیو نہیں اٹھتی۔ بھائی خود آپ لو کلاس میں رہ لو، نارمل کنسٹرکشن میں رہ لو، جس جگہ سے آپ نے پیسہ لینا ہے نا وہاں آؤٹ کلاس کنسٹرکشن کریں، پھر آپ کی پراپرٹی آپ کے لیے ویلیویبل ہوگی، وہی پراپرٹی آپ کو ریٹرن دے گی۔ ہم یہاں پہ یہ مسٹیک کر رہے ہوتے ہیں۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں چھوٹی چھوٹی جو مسٹیکس ہیں انہیں لے کے ویڈیوز بناؤں، تاکہ جو لوگ پلاٹ خرید رہے ہیں، جو لوگ گھر بنا رہے ہیں، اپنی ذات کے لیے بنا رہے ہیں یا پھر کرایہ داروں کے لیے بنا رہے ہیں، وہ اچھی انویسٹمنٹ کریں تاکہ ان لوگوں کو ریٹرن اچھا ملے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایسی ویڈیوز میں روزانہ دیتا رہوں تو پھر چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو آ جائے۔ اسی کے ساتھ مجھے کامران خان کو اجازت دے دیں، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک خدا حافظ۔